नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। और ख़बर ये है कि पाकिस्तान के एयरफोर्स ने अफ़गानिस्तान पर हमला कर दिया। 3 अहम तरीन जो सूबे हैं वहाँ पे खौफनाक तबाही मची है और 36 टॉप कमांडरों समेत दर्जनों दहशतगर्द जहन्नुम हासिल किए गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि गुज़िश्ता कई दिनों से दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करने की कोशिश की जाती रही। यहाँ तक कि नाज़रीन कराची में जो रेंजर्स का हेडक्वार्टर है उसके ऊपर हमला किया गया जो कि नाकाम हुआ, जिसमें 5 दहशतगर्द जहन्नुम हासिल कर दिए गए जबकि एक को जिंदा गिरफ्तार किया गया। अब नाज़रीन, जो जिंदा गिरफ्तार दहशतगर्द है, जख्मी हालत में उसको गिरफ्तार किया गया, तो उसने जो इंकशाफात किए, जो उसने इंटरव्यू दिया, उसमें उसने कहा जी कि हम अफगानिस्तान से ट्रेनिंग लेके आए हैं, अफगानिस्तान से हमें जो है वो जैकेटें दी गई, यहाँ पर हमने उनको जो है वो असम्बल करना था, यानी उसके अंदर तारें शारें वो सारी फिट थी, हमने बारूद सिर्फ लगाना था, वो हमने लगाया। और खैबर पख्तूनख्वा का रिहायशी जो है वो एक जो हमारा सहूलतकार है वो हमारे साथ था, उसी ने इहाते के अंदर बम फेंका था, उसी ने फिर जो है वो उसके बाद हम अंदर दाखिल हो गए और फिर पता चला जी वो सलाहुद्दीन मारा गया। और साथ ही साथ उसने ये इंकशाफ किया कि अफगानिस्तान से हमें पैसे भी मिलते हैं, हमें फंडिंग भी मिलती है और हमें जो है वो तमाम तर जो सहूलतकारी है वो वहाँ से की जाती है। तो नाज़रीन, नाकाबिल तरदीद शवाहिद सामने आने के बाद पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से अफगानिस्तान के 3 अहम तरीन सरहदी इलाकों के ऊपर खौफनाक किस्म की बमबारी की गई है। नाज़रीन, ये हमला जो है वो जो जमातुल अहरार दहशतगर्द तंजीम है और उसके बाद TTP दहशतगर्द तंजीम है, इसके वो तमाम खुफिया किस्म के जो सेंटर्स हैं उनको निशाना बनाया गया और बड़ा पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ उसने जाके टारगेट्स को हिट किया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि उसमें बताया ये जा रहा है कि बड़ी तादाद के अंदर जो दहशतगर्द हैं वो न सिर्फ मारे गए हैं बल्कि जो इस वक्त वहाँ पे सिचुएशन है वो काफ़ी ज़्यादा गंभीर है। जो दहशतगर्दों के कमांड हेडक्वार्टर है नाज़रीन वो मुकम्मल तौर पे उड़ गए हैं और 3-3 मंजिला उन्होंने बनाए हुए थे वहाँ पे। अब नाज़रीन, सुबह इनका कुन्नड़ है, पक्तिका है और पकत्या है, वहाँ पर ये दहशतगर्दों के हाइड आउट से जिनको निशाना बनाया गया। पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से जब ये हमला किया गया तो उस वक्त नाज़रीन वहाँ पे जो पाकिस्तान के पास इत्तलात थी वो ये थी कि इनकी टॉप कमांड जो है वो एक जगह पे अहम तरीन मीटिंग्स कर रही है पाकिस्तान के ऊपर हमले करने के लिए। उस मीटिंग को टारगेट किया गया और बताया जा रहा है नाज़रीन कि 36 इनके टॉप कमांडर जो हैं वो इसमें हलाक हुए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि न सिर्फ यहाँ पे बल्कि बाजोड़ के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है और जो मास्टरमाइंड था ये जो रेंजर्स पर हमले में जो मुलविस था खान फरोश और अफजाबिल इसका नाम है, और उसके ऊपर भी अटैक किया गया और उसको भी आज जहन्नुम हासिल कर दिया गया है। यानी नाज़रीन, सारी की सारी जो कमांड है इनकी वो अब रास्ते से हटती जा रही है। सूरत हाल इस वक्त ये है कि दहशतगर्द जो हैं वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं और उसकी वजह भारत की जानिब से उन पर की जाने वाली भारी फंडिंग है। नाज़रीन, भारत की जानिब से पूरे खित्ते के अंदर नहीं बल्कि पूरी दुनिया को डिस्टेबलाइज करने के लिए दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ जो हैं वो की जाती हैं और इसमें नाकाबिल तरदीद सबूत जो है पूरी दुनिया के सामने आ चुके हैं। अब भारत पाकिस्तान के साथ 10 ब 10 पंजा आजमाई जो है वो करने से खौफजदा है, क्योंकि इसे पता है कि पाकिस्तान इनका जो हशर ऑपरेशन सिंदूर के दौरान कर चुका है कि अभी साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है, लेकिन इनको समझ ही नहीं आ रही कि हम करें तो क्या करें, क्योंकि इस वक्त ये जितनी भी तैयारियां कर रहे हैं इनके खुद जो दिफाई तज्जिया निगार हैं वो ये कह रहे हैं कि भारत जो है वो पाकिस्तान के साथ बिल्कुल भी किसी किस्म के जो है वो जंग नहीं लड़ सकता, उसकी कैपेबिलिटी नहीं है। और तो और नाज़रीन, खान एकेडमी वाला जो वो खान सर है वो आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा उसकी फ़ैन फॉलोइंग है वहाँ पे। अभी चंद दिन पहले उसके ऊपर जो है वो मुकदमा भी दर्ज किया गया था। आज वो एक वीडियो बना रहा था, उस वीडियो के अंदर वो क्या कहता है जी कि इजराइल जो है उसको 2 मुल्क टक्कर दे सकते हैं, एक ईरान है और दूसरा जो है वो पाकिस्तान है। और साथ ही साथ क्या कहने लगा, कहता है जी कि पाकिस्तान भी इसलिए क्योंकि भारत माता ने उसको जन्म दिया। आप अंदाज़ा लगाएं इसका
کہ جو پہلے آتا ہے نا، جو پہلے آزاد ہوا تو باپ وہ ہوتا ہے، اور اس نے کہا جی کہ وہ چونکہ بھارت ماتا بڑی بہادر ہے تو بہادر ماں نے بہادر سپوت جنا ہے، یعنی اب جو ہے وہ ان کے منہ سے وہ باتیں نکلنا شروع ہو گئی بہادر سپوت. تو کہتے ہیں جی اثر تو ہونا ہے نا بھارت کا، کیونکہ یہ ایک ہی تھے اور پھر جو ہے وہ یہ الگ ہوئے تو وہ الگ بات ہے تو اثر ہوگا. تو بات پتہ کیا ہے ناظرین، کہ اب یہ جو عالمی سطح پہ پاکستان کردار ادا کر رہا ہے اس کا اظہار بھی کرنا چاہتے ہیں، اس کی تعریف بھی کرنا چاہتے ہیں، اور پاکستان کی جو بہادر افواج ہیں اس کے دشمن کے اوپر جو ہیبت ہے اس کا بھی ذکر کرنا چاہتے ہیں. لیکن جو اندر ہے ان کے، ابھی جو ان کا وزیر خارجہ ہے، اس کے بعد وزیر دفاع ہے، انہوں نے امریکہ کو مبارکباد دی جی کہ آپ کی جو جنگ بندی ہو گئی ہے اور مذاکرات بڑے کامیاب ہو گئے. تو یہ مذاکرات تمہارا باپ کروانے والا پاکستان تھا، اور پاکستان کا نام لیتے ہوئے تو زبان جلتی ہے. تو ابھی جو ہے وہ روایتی ایک جو ان کا ہے وہ اندر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ نفرت ہوتی ہے، اس کا اظہار یہ کرتے رہتے ہیں. اور اب جو صورتحال ہے کہ خود بھارت کے اندر اس وقت یہ باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ پاکستان کا مقابلہ کرنا بھارت کے بس کی بات نہیں ہے. بہتر یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھائے. لیکن عظیم ہے اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی اعتماد نہیں کیا جا سکتا. اس وقت افغانستان کے اندر ان کی جو پراکسیز ہیں وہ کر کہہ رہی ہیں، انہوں نے جو یونیورسٹیز ہیں وہاں پر دہشت گردوں نے اسلحہ چھپا رکھا ہے کہ پاکستان اگر اس کو ٹارگٹ کرتا ہے تو ان کے پاس پروپیگنڈا کرنے کا موقع ہوگا. یہ کہیں گے جی وہ دیکھیں انہوں نے تو سویلین تنصیبات کو، اسکولوں کو، کالجوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تقریباً بڑی تعداد میں جو بارود سے بھرے ہوئے کنٹینرز ہیں انہوں نے کابل کے اندر جو شہری آبادیاں ہیں وہاں پر، یعنی انسانی ڈھال کے طور پہ لوگوں کو استعمال کیا جا رہا ہے کہ پاکستان ان کے اسلحے کے ذخیرے جو ہیں ان کو ٹارگٹ کرے گا تو اس میں بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ کولیٹرل ڈیمیج ہوگا، تو اس کا الزام پاکستان پہ لگائیں گے. اب جو ہے وہ ناظرین یہ جو انڈین پراکسیز ہیں یہ بری طرح سے بوکھلائی ہوئے ہیں اور شہری آبادیوں کے اندر یہ بھاگتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں چوہوں کی طرح کہ پاکستان جو ہے کم از کم پروفیشنل فوج ہے اور یہ شہری آبادیوں کو نشانہ نہیں بنائیں گے. لیکن یاد رکھیں کہ پاکستان کے پاس گراؤنڈ کے اوپر بھی فورسز موجود ہیں. یہ نہیں ہے کہ پاکستان نے ایئر سٹرائک کرنی ہی ہے. تو پاکستان کے سامنے یہ جو ایک کھلی کتاب کی طرح افغانستان کا چپا چپا ہے. پاکستان کو پتا ہے کہ کہاں پہ کس طرح کے ہائیڈ آؤٹس ہیں اور کس طرح کی ان کی جو ہے وہ تنصیبات ہیں ان کو کس طرح سے نشانہ بنانا ہے. تو ناظرین پاکستان کے پاس جو ہیومن انٹیلیجنس ہے وہ نیٹ ورک بڑا مضبوط ہے افغانستان کے اندر. اب آنے والے دنوں کے اندر کچھ بڑی کارروائیاں کرنے کا اندیہ دے دیا گیا ہے. پاکستان نے کہا جی کہ جو کارروائیاں ہوئی ہیں یہ ایک تسلسل ہے آپریشن ضرب للحق کا، اور اب جو آگے کارروائیاں ہونی ہیں یہ افغانستان کے مختلف صوبوں کے اندر دہشت گردوں کے جو نیٹ ورکس ہیں ان کو نشانہ اس میں بنایا جائے گا. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ جو مین کمانڈ ہے اس کی بڑی تعداد تو آج ماری گئی ہے، لیکن ابھی اس کی کنفرمیشن ان کی جانب سے نہیں کی گئی، لیکن جو آزاد ذرائع ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ بڑی تعداد، یعنی کہ یہ جو مارے گئے ہیں ان کے علاوہ بہت بڑی تعداد میں جو کریٹیکل وانٹڈ ہیں دہشت گرد وہ بہت بڑی تعداد میں ہیں. تو یہ تعداد جو ہے وہ 100 سے زیادہ ہو سکتی ہے اگر مکمل اعداد و شمار سامنے آئے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.